हालेलुया। हम कलाम के लिए दुआ करेंगे। खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो या बाप, खुदावंद तेरी हुजूरी के लिए, तेरे मसा के लिए, खुदावंद तेरे यहाँ पे आ जाने के लिए कि खुदावंद इस वक्त तू हमारे दरमियान मौजूद है। तेरा तख्त हमारे दरमियान लगा हुआ है। खुदावंद तूने हमें चारों तरफ से घेरा हुआ है। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदावंद आज जब तू बोले, आज जब तू कलाम करे खुदावंद हमारे साथ, तो खुदावंद हमारे बंधन खुल जाए। जहाँ कहीं भी अबलीस ने हमारी अक्लों को बंद किया हुआ है खुदावंद, खुदा वो हमें कलाम के भेदों को, मुकाशफों को खुदावंद समझने नहीं देता। खुदावंद तेरे कलाम पे अमल नहीं करने देता। यीशु के नाम से आज सारी वो बदी की कुत्ते खुदावंद जहां जहां भी हम बैठे हैं, उन घरों से, उन जगहों से, अपने बतनों के अंदर से, सोचो ख्यालों के अंदर से निकल जाने का हुक्म देते हैं यीशु के नाम से, ताकि खुदावंद जब तेरा कलाम का बीज बोया जाए, जब तू आज हमसे बात करे ए बाप, तो हम पहले जैसे ना रहें। हमारे अंदर तेरा मसा आ जाए खुदा, तेरा ईमान जो है हमारे अंदर और ज्यादा बड़े खुदा, हम उन डालियों की तरह तुझसे जुड़े रहें, ताकि बहुत सा फल लेके आए खुदा। यीशु के नाम से हमारे वसीला से खुदा जो तू काम करना चाहता है हमारी जिंदगी में खुदा, हम अपने आप को पेश करते हैं कि खुदा जिस तरह खुदा यीशु मसीह ने अबाब अपने आप को पेश किया, खुदावंद इसी तौर से हम भी अपने आप को पेश करते हैं। खुदावंद पाक रूह तू हमें ले और यीशु की मानित बना दे। हमारे अंदर फर्माबरदारी आ जाए, हमारे अंदर ताबियादारी आ जाए, और खुदावंद जिस तरह हमारा यीशु हलीम है, उसी तरह वही हलीमी हमारे अंदर आ जाए, वही मोहब्बत हमारे अंदर आ जाए यीशु के नाम से। खुदा आज हम इन हवाओं में, इन फसाओं में इकरार करते हैं कि हम अपने यीशु से मोहब्बत करते हैं। हम उसके बगैर कुछ भी नहीं है। हम उसके साथ चलना चाहते हैं, उससे जुड़े रहना चाहते हैं। खुदा पाक रूह हमारी मदद कर। यीशु के नाम से हम इस दुआ को बड़े ही ईमान से मांगते और पा लेते हैं। आमीन आमीन। आमीन। हम रोमियो का खत पढ़ रहे हैं, उसका बाब 5, और हमने उसकी पहली आयत पे बात की थी। पहली से कह लें 11 आयत तक हमने पढ़ा था, और थोड़ा सा हमने इसके बारे में सीखा था। तो आज भी हम इसी पे थोड़ी सी बात करेंगे, यानी 11 आयत तक की जो भी खुदा उनके बंदा ने हमसे बात की है, या हमें हमारे पर भेद खोले हैं खुदा पालूस रसूल ने रोमियो के इस खत में, तो हम कोशिश करेंगे कि इसको थोड़ा सा समझे। और सुरैया आप मेरे हाल पहली 5 आयतें पढ़ें। बेशक इनमें ईमान की और उसी की बात हो रही है, तो हम उसी पे बात करेंगे आज। पहली पढ़नी चाहिए। हाँ जी। कलाम मुकद्दस में से रोमियो की किताब 5वां बाब, उसकी 1 से 5 आयत तक हम पढ़ेंगे। पर जब हम ईमान से रास्तबाज ठहरे, तो खुदा के साथ अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से सुलह रखें, जिसके वसीला से ईमान के सबब से उस फजल तक हमारी रसाई भी हुई जिस पर कायम है, और खुदा के जलाल की उम्मीद पर फख्र करें। और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फख्र करें, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है, और सब्र से पुख्तगी, और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है, और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती, क्योंकि रूह कुदूस जो हमको बख्शा गया है, उसके वसीला से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू। हमने पिछली दफा थोड़ा सा सीखा था कि हम रास्तबाज ठहराए गए हैं ईमान के वसीला से, और खुदावन यीशु मसीह के वसीला से हमारी खुदा बाप के साथ सुलह हुई है ना। तो इसलिए हमने थोड़ा सीखा था कि सुलह ही रखें खुदावन के साथ। कहीं पे भी कभी हमारी जो लड़ाई है, जो दुश्मनी है,
وہ خدا ان کے ساتھ نہ ہو، کیونکہ خدا یسوع مسیح نے ہماری صلح کرا دی ہے۔ تو یہ ہم نے تھوڑے سے سیکھا تھا کہ صلح رکھنی ہے خدا ان کے ساتھ، اور وہ بھی ہم نے سیکھا کہ کس طرح صلح ہم رکھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ ہم سب کو تقریباً پتا ہے کہ جیسے ہی ہم خدا یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں، جیسے کہہ لیں غیر قوموں سے آئیں یا جو ہم مسیحی ہیں، جو کہہ لیں بچپن سے ہی یا ہماری نسلیں مسیحیت میں ہیں، ہم ماں باپ بھی، لیکن جیسے ہی ہم خدا یسوع مسیح کے ساتھ سیریس یا جیسے کہہ لیں پانی کا بپتسمہ ہی جیسے کہہ لیں لیتے ہیں، تو ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں، تو خدا ان کے ساتھ جب چلنا شروع ہوتے ہیں صحیح طریقے سے کہہ لیں، تو ساتھ ہی ہم جو کیا کرتے ہیں، اللہ نے جنگ کر دیتے ہیں کہ اب جو ہمارا دشمن ہے وہ شیطان ہے، اور ہماری خدا یسوع مسیح خدا باپ کے ساتھ ہماری صلح ہے۔ ہم جو ہے اب خدا باپ کے ساتھ یا خدا یسوع مسیح کے ساتھ چلیں گے، تو ایک قسم کا ہماری جنگ اسی وقت شروع ہو جاتی ہے۔ یا ہماری خدا کے ساتھ صلح ہو سکتی ہے یا شیطان کے ساتھ صلح ہو سکتی ہے، ہم دونوں کے ساتھ جو صلح ہے وہ نہیں رکھ سکتے۔ یہ ہمیں ایک میں کہہ لوں کہ ہمیں پتا ہونا چاہیے، یا جس طرح کہہ لیں گنڈ مار کے رکھ لیے گل کہ ہم دونوں کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ یہ خدا یسوع مسیح نے بھی کہا ہے کہ دو مالکوں کی ہم جو ہے جاب جو ہے یا نوکر نہیں ہو سکتے، ایک ہی مالک کے ساتھ ہم وفاداری سے چل سکتے ہیں، یا تو شیطان کے ساتھ چلیں یا خدا ان کے ساتھ چلیں، ہے نا۔ تو اس کا مطلب ہے آپ کو پتا ہے یا نہیں پتا کہ جیسے ہی ہم مسیح میں آ گئے ہیں تو ہماری جنگ جو ہے وہ شیطان کے ساتھ شروع ہو گئی ہے۔ جب سے پانی کا بپتسمہ جیسے ہم لیتے ہیں تو ہم اقرار کرتے ہیں کہ اب سے کیا ہو گیا، میں مر گیا، اور خدا یسوع مسیح ہمارے اندر زندہ ہو جاتا ہے۔ تو ایک قسم کا روحانی عالم میں ہم اعلان کر دیتے ہیں، شیطان کو بتا دیتے ہیں کہ جی میری اب تیرے ساتھ دشمنی ہے نا۔ تو آپ نے بھی کبھی نوٹ کیا ہوگا، یا بہت سے لوگ اس کی گواہی بھی دیتے ہیں کہ جیسے ہی ہم تھوڑا سا سیریس چلنا شروع ہوتے ہیں خدا کے ساتھ، تو ہماری زندگی میں پریشانیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں، آزمائشیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، ہے نا۔ کبھی بھی آپ گواہی دے سکتے ہیں اگر، تو ایسا ہوتا ہے۔ وہ ہوتا کیوں ہے، کبھی سوچا آپ نے، ہے نا؟ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نے ایک قسم کا شیطان کو چھوڑ کے، اس کے کاموں کو چھوڑ کے اب کیا کرتے ہیں، مسیح کے ساتھ صحیح طریقے سے چلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو شیطان جو ہے وہ دشمن جو یعنی ہم اس کو دشمن ایک قسم کا ٹھہراتے ہیں کہ ہاں جی ہن تیرے نہ میری کوئی صلح نہیں ہے، کوئی میں تیرے جڑے کام نے وہ نہیں کرنے، ہے نا۔ تو وہ پھر ہماری زندگی میں ایسی ایسی آزمائشیں، ایسے ایسے پریشانیاں، مصیبتیں لے کے آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے ہم سب کے ساتھ، چاہے ہم اس کو سمجھتے ہیں، مانتے ہیں، نہیں مانتے، لیکن روحانی عالم میں یہ ہو گیا ہے کہ ہم نے اعلان کر دیا ہے شیطان کے ساتھ کہ کیا ہے، اب ہماری تیرے ساتھ دشمنی ہے نا۔ تو اس لیے اس کو خدا کا بندہ کہہ رہا ہے کہ جب ہم مسیح کے وسیلہ سے اس کے اوپر ایمان لائے ہیں کہ خدا یسوع مسیح ہی یا خدا باپ ہی ہمارا خدا ہے، اور اب ہم جو اس کے کام ہے یا اس کے ساتھ جو وفاداری سے، تابعداری سے چلیں گے، تو شیطان کے ساتھ ہماری دشمنی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے خدا کا بندہ یہاں پہ ہمیں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے، سمجھانے کی، کہ اگر اب خدا کے ساتھ ہماری خدا یسوع مسیح پہ ایمان لانے کی وجہ سے، ہم نے اس کے لیے کچھ نہیں کیا، ہم نے صرف جیسا ابھی سریا پریئر کری تھی کہ صرف ایمان لے کے آئے کہ خدا یسوع مسیح کے لہو کے وسیلہ سے، اس کی قربانی کے وسیلہ سے اب کیا ہے، ہم پاک صاف ہو گئے ہیں، جو ہمارے گناہ تھے وہ معاف ہو گئے، ہے نا۔ ہم نے صرف ایمان لے کے آنا، ہم نے کچھ نہیں کرنا۔ تو اس کو پھر تھامے رکھیں، اس کے ساتھ صلح رکھیں، تاکہ کیا ہو، پھر وہ ہماری طرف سے ہو کہ جنگیں جو ہیں وہ لڑے، کیونکہ ہم نے اس کو اپنا خدا مان لیا، ہم نے اس کو اختیار دے دیا ہے
کہ اب ہم زندہ نہیں رہے، بلکہ کیا ہے، ہمارے اندر مسیح زندہ ہو گیا ہے۔ تو اس لیے جب ہم یہ اقرار کریں گے یا اپنا اختیار یا اپنے سوچ خیال یا یہ بدن جو اس کے حوالے کریں گے، تو پھر وہ ہماری طرف سے ہو کے جنگیں لڑے گا۔ یہ جو بات ہے، یہ ایک قسم کی ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ایمان کے وسیلے سے ہوا ہے، یا پھر اس کے ساتھ صلح رکھیں گے تو وہ ہماری جنگیں جو ہیں وہ لڑے گا، خداوند جو باپ ہے، اور وہ ہمیں چاروں طرف سے کہہ لیں سنبھال کے رکھے گا، بچا کے رکھے گا، اپنے پروں میں چھپا کے رکھے گا۔ پھر یہ وعدے جو ہیں جو اس نے کیے ہوئے ہمارے ساتھ پوری، جیسے کہہ لیں بائبل میں جو وعدے ہیں وہ پھر ہماری زندگی میں پورا ہونا شروع ہو جاتے ہیں جب ہم یہ خداوند کے ساتھ صلح رکھتے ہیں اور اس کو اختیار دیتے ہیں کہ تو جو ہے ہماری طرف سے ہو کے جنگیں جو ہیں وہ لڑ۔ پھر خداوند یہ کرتا ہے نا۔ تو یہ سب کچھ ایمان کے وسیلہ سے ہوا۔ تو پالوس رسول آگے دوسری آیت میں ہمیں بتا رہے ہیں کہ جس کے وسیلہ سے ایمان کے سبب سے اس فضل تک ہماری رسائی بھی ہوئی ہے جس پر قائم ہے، اور خدا کے جلال کی امید پر فخر کریں۔ ایمان کے وسیلہ سے ہم جب مسیح میں آگے ہیں، یعنی ہمارے اوپر فضل ہوا ہے، دیا ہوئی ہے، رحم ہوا ہے، ترس کیا ہے خداوند نے، اور فضل جو ہے ہم پہ ہوا ہے۔ تو خداوند کا بندہ ہمیں کہہ رہا ہے کہ پھر اس میں ہم قائم بھی رہیں۔ اب ہماری اس تک رسائی ہوگی، ہم اس تک پہنچ گئے، ہم اس کے بیٹے بیٹیاں بن گئے ہیں، تو وہ جو جلال ہے جس کی ہمیں امید ہے، کہ ہمیں امید ہے کہ خداوند جو ہے، ہمارا جو خدا ہے، اس کے جلال میں ہم بھی، یا جیسے اب ہمارے بدنوں سے خداوند کے نام کو جلال مل رہا ہے، تو اس میں قائم رہیں اس کے۔ یہ وہ جلال ہے، یا اس پہ ہمیں امید ہے۔ یہ جلال جو تھا کہہ لیں خداوند کا، وہ موسیٰ جو ہے، آپ سب کو یاد ہوگا کہ موسیٰ خداوند کو دیکھنا چاہتا تھا، لیکن خداوند نے کہا کہ کوئی انسان مجھے دیکھ کے زندہ نہیں رہ سکتا، لیکن خداوند نے میرے اور آپ کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ ہم جو ہے جیسے خداوند یسوع مسیح خداوند کے باپ کے جیسے دائنے ہاتھ بیٹھا ہے، خداوند نے دیکھے میرے اور آپ کے ساتھ بھی وہی وعدہ کیا ہے۔ خداوند نے، اور یا آپ کہہ لیں کہ بنی اسرائیل کے ساتھ یہ وعدہ نہیں کیا تھا کہ وہ، جس طرح خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم میرے ساتھ میرے تخت پہ بیٹھو گے، یعنی خداوند نے میرے اور آپ کے ساتھ وعدہ کیا، اور وہ جلال یعنی آپ کہہ لیں کہ ابھی تک کسی نے نہیں دیکھا، کیونکہ اس طرح خداوند کو کوئی دیکھ کے زندہ نہیں رہ سکتا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند فرشتے کی صورت میں لوگوں کے سامنے آیا، پرانے عہد نامے میں بھی، اور یا انسانی روپ میں خداوند یسوع مسیح بھی، لیکن جو جلالی ایک خداوند کا ایک چہرہ ہے، وہ کسی نے نہیں دیکھا۔ وہ کوئی دیکھ کے، خداوند باپ نے کہا تھا موسیٰ سے، آپ سب کو یاد ہوگا کہ خروج کی کتاب میں لکھا ہوا تھا کہ موسیٰ نے کہا تھا کہ خداوند تو مجھے اپنا جو چہرہ ہے وہ دکھا۔ یہ خروج کی کتاب 33 باب اور اس کی 18 سے 20 آیت میں لکھا ہوا ہے کہ تب وہ بول اٹھا کہ میں تیری منت کرتا ہوں۔ موسیٰ نے کہا کہ مجھے اپنا جلال دکھا دے۔ اس نے کہا میں اپنی ساری نیکی تیرے سامنے ظاہر کروں گا اور تیرے ہی سامنے خداوند کے نام کا اعلان کروں گا، اور جس پر میں مہربان ہونا چاہوں مہربان ہوں گا، اور جس پر رحم کرنا چاہوں رحم کروں گا۔ اور یہ بھی کہا کہ تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ انسان مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا۔ تو خداوند کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، لیکن دیکھے گے میرے اور آپ کے ساتھ خداوند یسوع مسیح نے یہ وعدہ کیا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 17 باب اور اس کی 21 اور 22 آیت میں لکھا ہے، خداوند یسوع مسیح نے میرے لیے اور آپ کے لیے کہا۔ یہ جو جلال ہے، یعنی جو
خدا کے جلال کی امید یہ مجھے اور آپ کو دی ہے، اور کسی کو نہیں دی۔ جو خدا یسوع مسیح پہ ایمان لاتے ہیں، جو ہم پہ رحم ہوا ہے، ہماری خدا تک رسائی ہو گئی ہے، تو ہم اس کے جلال کو بھی دیکھیں گے۔ یعنی خداوند کا جو جلالی چہرہ ہے، جو کسی نے نہیں دیکھا، خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم اس کے جلال کو دیکھیں گے۔ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے 17 باب اس کی 21 آیت میں، 21 اور 22، تاکہ وہ سب ایک ہوں، یعنی جس طرح اے باپ تو مجھ میں ہے اور میں تجھ میں ہوں، وہ بھی ہم میں ہوں، اور دنیا ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا، اور وہ جلال جو تو نے مجھے دیا ہے میں نے انہیں دیا ہے، تاکہ وہ ایک ہوں جیسے ہم ایک ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے کیا ہے، ہم اس جلال میں شامل ہو گئے ہیں، یا جس طرح خداوند یسوع مسیح خداوند باپ کے اتنا نزدیک ہے، یا اس کے جلالی، یا خداوند یسوع مسیح خود ہی جلال ہے، تو اس نے مجھے اور آپ کو بھی اس میں شامل کر لیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح پہ جب ہم ایمان لے کے آتے ہیں، نہ صرف ہم نجات پاتے ہیں، بلکہ خداوند یسوع مسیح کا یا خدا باپ کا یہ مقصد ہے کہ جب ہم ایمان لے کے آتے ہیں خداوند یسوع مسیح پہ، تو وہ جو جلال خداوند یسوع مسیح نے خدا باپ کا، اس جب خداوند یسوع مسیح سہون خداوند باپ تخت پہ بیٹھا ہوا ہے، وہ کوئی نہیں دیکھ سکتا، اس کے چہرے کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، وہ میں اور آپ دیکھیں گے۔ اس امید یہ بھی خداوند نے کہہ لیں کہ خداوند یسوع مسیح نے مجھے اور آپ کو امید دی ہے، اور اس پہ ہمیں فخر کرنا ہے۔ یہ اس وقت پالوس رسول مجھے اور آپ کو کہہ لیں بتا رہا ہے کہ خدا کے جلال کی امید پر فخر کریں، کہ ہم خدا کے کیا کریں گے، چہرے کو دیکھیں گے، جو کہ موسیٰ بھی نہیں دیکھ سکا تھا۔ دیکھیں تھوڑا سا، جیسے میں کہوں گی کہ اس کے اوپر خداوند کی حضوری یا خداوند کا جلال جو تھا ٹھہرا تھا، لیکن عبرانیوں کے خط میں لکھا ہوا ہے کہ وہ تو مٹتا گیا تھا۔ یعنی وہ جب پہاڑ سے نیچے آیا موسیٰ، تو لوگوں نے کہا کہ تو اس کے چہرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے۔ ہاں، یہ میں دوسرا کرنتیوں اس کے 3 باب میں لکھا ہے، مگر جب ہم سب کے یعنی موسیٰ تو اس جلال جو تھا اس کے اوپر ٹھہرا تھا خداوند کا، وہ مٹتا گیا تھا، وہ ختم ہوتا گیا تھا، جیسے جیسے کہہ لیں کہ دن گزرتے گئے، یا تو جو جلال تھا وہ ختم ہوتا گیا۔ لیکن میرے اور آپ کے ساتھ خداوند یسوع مسیح نے جب ہم اس پہ ایمان لے کے آئے تو وعدہ کیا ہے کہ وہ جلال جو خداوند، جس طرح خداوند یسوع مسیح کا جلالی بدن جو تھا، جیسے شاگردوں نے دیکھا تھا کہ تبدیل ہو گئے تھے خداوند یسوع مسیح پہاڑ پہ جب تھے، ہے نا، تو ہمارے بدنوں سے بھی خداوند کا جلال جو ہے وہ نظر آئے گا۔ ہمارے بدنوں سے بھی جس طرح خداوند یسوع مسیح کا بدن جو تھا وہ جلالی تھا، جس طرح ہم جب مردوں میں سے جی اٹھیں گے تو ہمارا جو بدن ہے وہ جلالی ہوگا۔ یہ عام جس طرح کے کہہ لیں یہ والا بدن نہیں ہوگا، ایک جلالی بدن ہوگا۔ تو اس کی امید جو ہے وہ مجھے اور آپ کو اس آیت میں جیسے کہہ لیں کہ پالوس رسول جو ہے وہ دلا رہا ہے کہ اس پہ ہم فخر کیا کریں۔ ہم جو خداوند میں اب ایمان لے کے آئے ہیں، اس کے وسیلہ سے ہمارے اوپر رحم ہوا ہے، ہمارے اوپر فضل ہوا ہے، خدا تک ہماری رسائی ہو گئی ہے، تو اس پہ قائم بھی رہیں، اس پہ اس سے جڑے رہیں، اس سے صلح رکھیں، کیونکہ ہم خدا کے جلال کو دیکھیں گے۔ یہ امید میرے اندر اور آپ کے اندر ہونی چاہیے، اور ہم اس پہ جیسے کہہ لیں فخر جو ہے وہ کرتے رہیں۔ اور دوسرا گرنتھی اس کے 3 باب اس کی 7 اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم جو ہے اس ساری نہیں پڑھتی میں، جو روح ہے ہم اسی جلالی صورت میں درجہ بدرجہ جو ہے بدلتے جاتے ہیں۔ ہم جیسے جیسے خداوند کے جیسے کہہ لیں خداوند کے ساتھ جڑتے جاتے ہیں، اس کے کاموں جو کہ ہم نے سیکھا کہ اس کے جو راستے کے کام ہیں نیک اور پاک کام، تو ہمارے بدنوں جو ہیں وہ جلالی بنتے جاتے ہیں۔ آپ نے کبھی
शायद सिस्टर महेंदर ने एक दफा गवाही दी थी। हम जो आपस में मसीही हैं, हमें या उसकी आपने जॉन रैमसी की टेस्टमनी सुनी थी, उसमें उसने बताया था जैसे मैं हूँ या आप हैं, हमें खुद नहीं एक दूसरे के बारे में पता चलता, लेकिन अ, ये जो आलम होते हैं, जैसे कह लें जादू टोने वाले या जो भी कुछ रूहानी आलम में ये देख लेते हैं कि हमारे चगिर्द जो है कि बाढ़ लगी हुई है, हमारे चगिर्द एक रोशनी जैसी का जो हाला है वो होता है, या खुदा यीशु मसीह के लहू को देखते हैं, या एक सिस्टर महिंदा ने एक दफा गवाही शेयर की थी काफी देर पहले कि ये किसी पता नहीं उसके पीर फकीर के पास या पता नहीं, हाँ ना, तो उन्होंने कहा कि तेरे पीछे जो है वो रोशनी है, खुदा यानी जो तेरा गुरु है वो खड़ा हुआ है। तो हमें नहीं नजर आता रूहानी आलम में, आप जो जैसे कह लें नहीं देख सकते, लेकिन ये जो रूहानी लोग होते हैं या ये जो शैतान के लोग हैं, जिस तरह जॉन रैमसी ने कहा कि मैं उस औरत को वो मारना चाहता था, या उस घर के चुगिर्द वो बीमारियों को या रात को जो ये लेके जाते हैं, जैसे कानवे ज़बूर में लिखा हुआ है ना कि रात को भी बलाएं आती हैं और वो बीमारियां लेके आती हैं, बदरूहें जो हैं वो हमारे ऊपर हमला जो है वो करती हैं। तो वो कहता है कि मैं उस जगह उस घर में जा नहीं सका, क्योंकि उस घर के चौगिर्द या उस औरत के चौगिर्द एक बाड़ जो थी वो लगी हुई थी, एक रोशनी का हाला जैसा जो था, वो उस एक औरत थी जिसको ये मारना चाहता था जॉन रैमजी जो है, तो वो उसको नजर आता था। तो इसलिए ये खुदावंद का जो जलाल है, हम जब खुदावंद में बढ़ते जाते हैं तो कई दफा हमारे इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनको ये तो पता चल रहा होता है कि ये बड़ा खुदा उनके साथ कह ले वफादारी से या पाकीज़गी में चल रहा है, लेकिन हमें वो जो नजर है वो एक जलाल है वो नजर नहीं आ रहा होता है ना, या रोशनी जैसी जो है वो नजर नहीं आ रही थी, लेकिन रूहानी आलम में कुछ लोग जो हैं वो उसको देख सकते हैं कि इसके चगिर्द जो है एक बाढ़ जैसी या एक रोशनी जैसी जो है वो लगी हुई है। जिस तरह शायद मैंने एक दफा पहले भी अम, अपनी वो जो थी रोया थी वो शेयर की थी कि आज से कुछ ये 5-6 साल पहले मैंने हम प्रेयर में बैठे हुए थे चर्च के अंदर, तो मैंने रोया देखी कि खुदा यीशु मसीह को मैंने देखा, लेकिन मैंने इस तरह देखा कि जैसे रोशनी है, बड़ी ही तेज रोशनी है, तो वो मेरे सामने आके खड़ी होगी और मैं बड़े, जैसे आंखें आपको पता है थोड़ी ज्यादा तेज रोशनी हो तो चुंधिया सी जाती है ना, कुछ नजर नहीं आता, तो मैं बड़ी मुश्किल से आंखें खोल खोल के देख रही हूँ। और जब जैसे कह ले चंद सेकंड में या टाइम का नहीं पता, लेकिन मैंने ऐसे गौर से देखा तो वो खुदा यीशु मसीह थे, रोशनी ही रोशनी थी। तो मैं जल्दी से, जैसे कह लें बड़े मोहब्बत में हम पकड़ना चाहते हैं या गले मिलना चाहते हैं, तो मैं ऐसे आगे हुई हूँ। तो जैसे ही मैंने कदम आगे बढ़ाया, मैंने देखा कि मैं ऐसे जैसे उड़ रही हूँ, और बहुत से और लोगों को भी मैंने देखा कि जैसे आसमान पे, यानी रैप्चर का जो सीन है वो मुझे खुदा ने दिखाया। तो इस टेस्टमनी या इस रोया का ये मतलब था कि खुदावन जो है, खुदावन यीशु मसीह अगर अपने असली चेहरे से यानी जलाली रूप में आए तो हम उसे देख नहीं सकते, हमारी आंखें जो हैं उसको देख नहीं सकती। बिल्कुल इसी तरह खुदावन बाप है, जिस तक हमारी खुदावन यीशु मसीह ने रसाई कराई है या हमारी पहुंच जो है अब खुदावन बाप तक हो गई है, तो वो जलाली ही जलाल है, रोशनी ही रोशनी है। वहां पे हमने मकाशवा की किताब में पढ़ा कि वहां पे और किसी रोशनी की जरूरत नहीं होगी, वहां पे सूरज चांद सितारे की जरूरत नहीं होगी, वहां पे खुदावंद का जलाल ही जलाल होगा, रोशनी ही रोशनी होगी। बल्कि हम भी वहां पे चमकेंगे, जिस तरह के खुदावंद यीशु मसीह ने यहाँ पे यूहन्ना की इंजील में जो हमें बताया कि और वो जलाल जो तूने मुझे दिया है मैंने उन्हें भी दिया है, यानी हम मुझे और आपको भी खुदावंद ने वो जलाल जो है वो दिया है। तो हम इन अंधेरे या इस दुनिया में, इस रात में जिसको रात भी कहा गया है, यहाँ नूर की तरह
चमक रहे हैं, हम दूसरों से कह लें फ़र्क है, मुख्तलिफ है, हमारे बदनों से भी क्या है, खुदावंद के नाम को जलाल मिले। अगर हम जिस तरह ये पालूस रसूल हमें बता रहे हैं कि उस पे ईमान लाए हैं, तो उसमें कायम भी रहें और उस तक हमारी अब रसाई हो गई है, तो जब हम उसमें कायम रहेंगे, तो जैसे कि अ फिर हमारी ज़िंदगी से जब फल नज़र आएँगे, तो खुदावंद को इज़्ज़त और जलाल जो है वो मिल रहा है। या मैं, आप खुदावंद के कामों को कर रहे हैं, जिस तरह के हमने पहले भी सीखा कि रास्ते के अगर काम कर रहे हैं, नेक काम कर रहे हैं, तो खुदावंद के नाम को जलाल जो है वो मिल रहा है। फिर हम जो उस यानी खुदावंद को देखेंगे, यानी उस पे फ़ख्र करते रहें, उस पे जब कह लें अ, कुलसियों के खत में लिखा है, जब मसीह जो हमारी ज़िंदगी है, ज़ाहिर किया जाएगा, तो तुम भी उसके साथ जलाल में ज़ाहिर किए जाओगे। यानी हमारे बदन भी जो हैं तब्दील हो जाएँगे, जलाली हो जाएँगे। हम इस तरह के नहीं रहेंगे, जब हम मुर्दों में से जी उठेंगे या जो ज़िंदा होंगे, उनके बदन जो हैं, जिस तरह खुदाम यीशु मसीह का बदन जो था, जलाली था, रोशनी ही रोशनी थी, उसी तरह मेरा और आपका बदन भी हो जाएगा। और इस पे हमें यानी खुदावंद का बंदा यहाँ कह रहा है कि इस पे हमें फ़ख्र जो है वो करना चाहिए, खुदा के जलाल की उम्मीद पर। यानी हम उस जो खुदावंद की शान-ओ-शौकत है, उसको गौर से देखेंगे और कोई नहीं देखेगा। जो ज़मीन पे रहने वाले होंगे, वो खुदावंद की जो इस तरह की जो शान-ओ-शौकत है, जो जलाल होगा, जो इस तरह की खुदावंद की हज़ूरी अ, वहाँ पे जब खुदावंद तख्त पे बैठा होगा, तो वो लोग नहीं देखेंगे। वो मेरे और आपके साथ खुदावंद ने वादा किया है, यहाँ पे अ कि जब हमारे बदनों से खुदावंद के नाम को जलाल मिल रहा है, इस वक़्त जैसे खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि वही जलाल जो है खुदावंद ने मुझे और आपको भी दिया है। यानी जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह ज़मीन पे रहे, क्योंकि हम क्या हैं, बिल्कुल जैसे कह लें वो सारी चीज़ें या वो मिरास या वो हिस्से या वो जो अजर जो खुदावंद यीशु मसीह को बाप ने दिया है या इख्तियार जो है वो दिया है, उसी तरह वो हमें भी बनाने की अम कह लें कोशिश कर रहा है या चाहता है, या खुदावंद यीशु मसीह ने इसलिए जान जो दी है। जैसे शायद ईस्टर पे यानी रेज़रेक्शन डे पे जो हमने स्टडी ली थी, तो हमने ये सीखा था कि खुदावंद यीशु मसीह ने सिर्फ़ हमें निजात देने के लिए ही जान नहीं दी थी। खुदावंद यीशु मसीह ने हमें और भी यानी उसकी दुल्हन बनाने के लिए भी जान दी थी। कुछ लोग सिर्फ़ निजात जो है जब पा लेते हैं, मुक्ति जो है मिल गई है, सल्वेशन जो है वो मिल गई है, तो बस यही उनके लिए काफ़ी है। नहीं, ये काफ़ी नहीं है हमारे लिए। अब जब हम मसीह में आ गए हैं, उस पे ईमान लेके आ गए हैं, तो हमारे बदनों से उसके नाम को जलाल मिलना चाहिए। जो कुछ हम बोलें, जो कुछ करें, कोई भी काम करें, तो हम ये सामने रखें कि अम, क्या मैं ये शैतान के काम कर रही हूँ? यानी जैसे अ, झूठ बोलना है या चोरी करना है या मुसीबतों में हम घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, तो क्या ये खुदावंद का एक करैक्टर है, या खुदावंद यीशु मसीह जो थे वो मुश्किलें जब आईं, जब उन पे क्या कहते हैं, इल्ज़ाम लगाए जा रहे थे, तो वो गुस्से में आ गए, या खुदावंद यीशु मसीह ने ये सब किया था, है ना? या खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों को भी हम देखते हैं कि जब उनको मारा जाता था, जैसे पौलुस रसूल ने कहा कि उनको कितनी दफ़ा, महज़ 40 दफ़ा लिखा है कि उनको बैंतों से, कोड़ों से मारा गया। तो क्या वो आगे से अ, उनको कोई गालियाँ निकालते थे, कोई बुरा-भला कहते थे, कोई उनके लानत करते थे? ऐसा जब खुदाम यीशु मसीह के ऊपर ऐसा हुआ, या इल्ज़ाम लगाए जा रहे थे, तो खुदाम यीशु मसीह ने अपनी कोई सफाई पेश की थी। तो इस तरह के जब हालात आते हैं, तो फिर हम भी अपने अंदर देखें कि आज मुझे किसी ने बुरा कह दिया है कि
कुछ भी जैसे कह लें, है ना? कि तेरे अंदर ये आदत है कि मैं बड़ी ज़िद्दी हूँ या ढीठ हूँ, या तो क्या मेरे अंदर गुस्सा आ जाता है? क्या मैं उससे नाराज़ हो जाती हूँ? तो हम याद करें कि क्या अ, जो खुदा यीशु मसीह के शागिर्द हैं, उनकी ज़िंदगी में हम देखते हैं कि जब वो सताए जाते थे, तो क्या वो करते थे? या खुदा यीशु मसीह पे जब सारी मुश्किलें सारी तरफ से घेरे गए, खुदा यीशु मसीह, हर कोई यानी फक्की और फरीसी भी अटैक कर रहे हैं, खुदावंद को बुरा-भला कहते हैं, और लेकिन खुदावंद जो है, खुदावंद यीशु मसीह अपनी सफाई में कुछ भी नहीं बोलते, है ना? जब अदालतों में पेश किए गए, तो खुदावंद यीशु मसीह कुछ भी नहीं बोले। तो क्या वो जो किरदार है या वो मिज़ाज जो है मेरे अंदर है, अगर वो मेरे अंदर है, जब कोई हमें बुरा-भला कह रहे हैं और हम चुप रहें और बोले ना आगे से, तो इसका मतलब है कि खुदावंद यीशु मसीह का मज़ाज जो है, वह मेरे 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 अंदर है। तो अब जो है मेरे बदन से खुदावंद यीशु मसीह को या खुदावंद बाप को जलाल मिल रहा है। लेकिन अगर हम कोई हमारे खिलाफ कुछ बोलता है, तो हम उसके साथ लड़ना शुरू हो जाते हैं। वो कोई 1 सुनाए तो किसी को 10 सुनाइए, तो इसका मतलब है कि हमारे बदन से खुदावंद के नाम को जलाल जो है वो नहीं मिल रहा। हमारे बदन अभी शैतान ने ही एक किस्म का कह लें कब्ज़ा जो है वो किया हुआ है। तो उस जलाल की फिर हम उम्मीद ना रखें, फिर हम फ़ख्र नहीं कर सकते। जैसा कि ये दूसरी आयत में लिखा है कि उस पर फ़ख्र करें हम, कि खुदावंद के जलाल को हम देखेंगे, फिर हम वहाँ तक जो तख्त है वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। अगर अब मेरे बदन से खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब है कि हमारी रसाई जो है वहाँ तक नहीं हुई। हमारी अम जो हम आस लगा के बैठे हुए हैं कि वो खुदा के पास खुदा के साथ जाएँगे, वहाँ पे इकट्ठे रहेंगे, खाएँ-पिएँगे, या खुदा ने जो वादा किया है कि मेरे जो गलबा पाए, जो फ़तह हासिल करे, वो मेरे साथ मेरे तख्त पे बैठेगा, है ना? तो फिर ये उम्मीद ना हम रखें, अगर हम इस तरह का रवैया जो है मेरे अंदर है या आपके अंदर है ना? तो फिर हमारे अंदर कोई फ़ख्र नहीं है। फिर उम्मीद ना रखें, फिर कोई आस ना हम रखें कि खुदा उनके साथ हम जाके बैठेंगे। लेकिन अगर हम जैसा मिज़ाज मेरे यीशु का था, उसके शागिर्दों का था, या पौलुस रसूल का हम देखते हैं, तो इसका मतलब है कि फिर हम उस जलाल में दाखिल होंगे, खुदावंद यीशु मसीह जहाँ पे हमें लेके जाना चाहता है ना? इसलिए अम अ, खुदावंद अगर हम ये कर रहे हैं, तो इसका मतलब फिर खुदावंद का बंदा हमें कह रहा है कि फिर वो खुदा के जलाल की उम्मीद हम रखें और उस पे फ़ख्र भी करें। और तीसरी जो आयत है उसमें हमें मिल रहा है कि और सिर्फ़ यही नहीं बल्कि मुसीबतों पर भी में भी फ़ख्र करें। ये जानकर कि मुसीबतों से सब्र पैदा होता है, और सब्र से पुख्तगी, पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है, और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती। क्योंकि रूहुल कुद्दस जो हमको बख्शा गया है, उसके वसीले से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई है। और आगे हम ये देखते हैं कि कमज़ोरियों में जो खुदा उनके नाम को इज़्ज़त और जलाल मिलता है ना? ये अ, जो मुसीबतें आती हैं, इसका मतलब है कि ये हमें हमारे किरदार को पुख्ता बनाने के लिए आती हैं। अ, मज़बूत बनाने के लिए आती हैं। जिस तरह ये चट्टान है, आप देख सकते हैं कि पानी की या उसकी जो लहरें आके टकराती हैं, है ना? और लेकिन ये खड़ा हुआ है, चट्टान जो है, ये क्या उसको बोलते हैं, है ना? तो वो गिरता नहीं है, वो कहीं डोले नहीं खा रहा। तो इसका मतलब है कि मुसीबतें आती हैं, तूफ़ान आएँगे, आँधियाँ चलेंगी, तो अगर हम खड़े रहते हैं, अगर हमारा ईमान खुदावंद पे है, तो हमारा किरदार जो है वो पुख्ता हो रहा है। हमारा जो खुदावंद पे भरोसा है,
आस है, उम्मीद है और विश्वास है, वो बढ़ रहा है। लेकिन अगर हम डोल जाते हैं, अगर हम जैसे कि मत्ती की इंजील में लिखा है 5 बाब और उसकी 10-12 आयत में, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे और सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होगे, खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है। इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। ये खुदा यीशु मसीह ने बड़ी ही, जैसे कहने मैं कहूँगी, खूबसूरत हमें समझाया है कि जब मुसीबतें आती हैं, अगर हम रास्तबाजी, अगर हम यानी नेक काम कर रहे हैं, पाक काम कर रहे हैं, सही काम कर रहे हैं, जो खुदाम ने हमें कहा है, यानी जिस सच का एक किस्म का कह लें कि अगर हम कई दफा तो हमें झूठ बोल के उस मुसीबत में से निकल जाते हैं। जैसे मैं कहूंगी कि कल जैसे वफा ने टेस्टमनी दी कि वो उस पुलिस वाले ने उनको रोक लिया, तो हो सकता है कि उस हालात में बचने के लिए झूठ बोल देती, कुछ कर देती, तो शायद वहां से थोड़ी देर के लिए निकल जाती, सच ना बोलती। लेकिन इसने सच बोला। उस जब सच बोला तो खुदावन ने इसकी मदद की, खुदावन ने उसके दिल को बदल दिया। अगर झूठ बोलते तो हो सकता है वो हालात में से निकल जाते या बच जाते। लेकिन वो खुदावंद के कलाम को हम या खुदावंद की बातों को या उसके नेक कामों को हम पूरा नहीं कर रहे। जब हम सच बोलते हैं तो फिर खुदावंद हमारे पीछे खड़ा रहता है। वो जैसे कह लें कि हमारी जंग जो है वो करता है और उसने मदद की उस परेशानी में से, उस मुसीबत में से निकलने के लिए रास्ता जो है वो बना देता है। तो सच बोलने के लिए कई दफा हमें मुसीबत में से गुजरना पड़ता है। हम सताए जाते हैं शैतान की तरफ से कह लें, और शैतान इंसानों को ही इस्तेमाल करता है ना? वो कोई भी हमारे घर में हो सकता है, कोई भी, है ना? तो लिखा खुदावंद कह रहा है कि खुदावंद यीशु मसीह कि जब तुमको लान-तान करें और सताएं और हर तरह की बुरी बातें हमारी तुम्हारी निस्बत नाहक कहें, यानी वो आपने काम नहीं किया, आपने गलत काम नहीं किया, आपने ठीक काम किया, नाहक का ये मतलब है, तो तुम मुबारक होगे। यानी आपने सही काम किया लेकिन लोग आपको जैसे मैं अपनी इस तरह ये उससे तो नहीं इतना, लेकिन मैं खुदा के कलाम पे फर्ज करें पूरा कर रही हूँ, यानी जैसे मैं कलर नहीं लगाती, मेकअप नहीं करती, ज्वेलरी नहीं करती, और बड़े लोगों ने मुझे इस वजह से अभी तक भी करते हैं कि शर्मिंदा करते हैं। ओ तू यानी अपने आप को ये बड़ा समझती है, पाक, नेक पाक, और इसलिए ये कर रही है, ये इस तरह की बातें जो हैं। लेकिन मैं तो सच्चाई पे खड़ी हूँ ना, मैं तो अपने खुदावंद के लिए काम कर रही हूँ। इसलिए वो मुझे चाहे बुरा भला कहें, कुछ भी कहें, मुझे मेरे बारे में बुरी बातें जो हैं वो कह रहे हैं या सोच रहे हैं, तो लेकिन मैं अगर सच पे खड़ी हूँ कि मैं ये खुदावंद के लिए कर रही हूँ, खुदावंद के कलाम को पूरा कर रही हूँ, तो फिर मुझे डरने की या उनकी बातों को सीरियस लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खुदावंद का कलाम कह रहा है कि तुम मुबारक ठहरो। अगर जो नेक या पाक काम या खुदावंद के कलाम को हम पूरा कर रहे हैं, तब हमारे बारे में कोई बुरी बातें कहता है, तो हम एक किस्म का उनके बातों की वजह से सताए जा रहे हैं, तो हम क्या हैं? मुबारक हैं। जब हम सताए जाते हैं, मैं तो सच्चाई पे चल रही हूँ, या आप भी, मैं एक मिसाल दे रही हूँ, है ना? तो आप घबराएँ ना, आप डरे ना, आप शर्मिंदा ना हो क्या ओ मैं अब लोगों से ज़्यादा ना मिलूँ या ऐसी महफ़िलों में ना जाऊँ, या मैं छुपाने की कोशिश करूँ अपने, जैसे कह लें, बालों को, या कि वो लोग मुझे देखें ना, बातें ना करें, मुझे बातें सुननी पड़ेंगी। नहीं, जब हम सताए जाते हैं, इस वजह से अगर हम सच्चाई पे कायम हैं, तो लोग हमें नाहक सता रहे हैं, हमारे बारे में बोल रहे हैं बुरी बातें और मज़ाक कर रहे हैं, हँस रहे हैं कि, है ना? तो हम मुबारक हैं,
तब खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर है, बड़ा है, अजर बड़ा है। ये मत्ती की इंजील में लिखा है ना। इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे, जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह को भी उन्होंने कहा कि अगर तू खुदा का अपना आप को बेटा कहता है तो सलीब से नीचे उतरा तो हम तेरे ऊपर ईमान लेके आते हैं, है ना। तो उसको खुदावंद यीशु मसीह को भी देखें, वो सता रहे थे या बोल रहे थे उसके बारे में ना हक, हालांकि बिल्कुल इसी तरह मेरे बारे में या आपके बारे में भी इस तरह के ताने या इस तरह की जो बातें हैं, बुरी बातें, या हंसते हैं लोग हमें देख के कि ये देखो ये तो बड़े अपने आप को समझती है, नेक पाक समझती है, इसलिए ये शायद दिखाने के लिए ये रोजे रख रही है, ये दुआएं कर रही है ना। तो खुदाउन कह रहा है कि जो हमसे पहले नबी थे ना, उनके साथ भी ऐसा ही हुआ था, वो भी इसी तरह सताए गए थे। तो तब हमें खुश होना चाहिए अगर हम खुदावन के काम को या उसके हुक्म को या उन खुदावन की बातों को पूरा कर रहे हैं, तो हम खुश हों, शादमान हों। और क्योंकि हमारा जो अजर है आसमान पर बड़ा है, हमारी उस जो जलाल है, जो जिसकी हम उम्मीद सभी हम लगा के बैठे हुए कि ओ हम फतह हासिल करके हम शैतान को हरा के खुदावन के साथ तख्त पे जाके बैठेंगे, है ना। तो हम खुश हों जब आपके बारे में कोई बुरी इस तरह की बातें कहें, अगर आप सच्चे हैं। झूठ की बात नहीं कर रही कि आप झूठ बोल रहे हैं, तो तब भी नहीं, अगर आप हक पे हैं, खुदा ने यीशु मसीह ने जैसे कहा है ना कि ना हक, यानी अगर आप सच्चाई पे नहीं है, हक का मतलब अगर आप सच्चाई पे हैं तो खुश हों, लेकिन अगर आपने झूठ बोला है, अगर आपने कुछ गलत काम किया है तो फिर नहीं। लेकिन अगर हम हक पे हैं तो हमें इसका जो अजर है वो मिलेगा। तो खुदावन जो है खुदावन कह रहा है कि जो उस पे हम बल्कि फख्र करें, मुसीबतें जब आती हैं, इस तरह सताए जाते हैं, तो हम उस पे फख्र करें। सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबतों में भी फख्र करें, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है। जब मुसीबत आती है या कह लें जैसे बीमारी आती है, या जैसे मैं कहूँगी कि हम अपने जो हस्बैंड है या बच्चे हैं या बीवियां भी अगर अभी तक हम दुआएं कर रहे हैं, तब्दील नहीं हो रहे और उनकी वजह से हम परेशान हैं, दुख में हैं कि कब खुदावन मेरे हस्बैंड को तब्दील करेगा, कब ये सही तरीके से खुदावन के साथ चलना शुरू करेगा। तो एक किस्म की हम मुसीबत में से गुजर रहे हैं हर वक्त, एक किस्म का कह लें कि एक ज़हनी टॉर्चर जो है उसमें से गुजर रहे हैं। जिस्मानी तौर पे भी हो सकता है, लेकिन ज़हनी टॉर्चर में से गुजर रहे हैं, तकलीफ में से, दर्द में से गुजर रहे हैं। लेकिन अगर हम सब्र से इस मुसीबत में से गुजरेंगे, खुदावंद पे आस रखेंगे, और लिखा है कि सब्र से पुख्तगी और पुख्तगी से उम्मीद पैदा होती है। तो अगर हम सब्र से खुदावंद पे आस रखेंगे कि कोई खुदावंद ने कहा है, खुदावंद ने वादा किया है कि वो मेरे बच्चों को बचा लेगा, वो मेरे हस्बैंड को बचा लेगा, वो नजात जो है उनको मिल जाएगी। तो उस मुसीबत में से जिसमें से इस वक्त आप गुजर रहे हैं, या मैं अपना भी कहूँ गुजर रही हूँ, कि बच्चे अभी तो सारे इधर उधर गलत काम कर रहे हैं, लेकिन मुझे उनसे नहीं, मुझे अपने खुदावंद पे भरोसा है, उस पे ईमान है कि इस ये मुसीबत जो रोज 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 जो ज़ेरी एक टॉर्चर जो है वो मिलता है हमें, इस मुसीबत में हम सब्र रखेंगे, खुदावंद पे आस रखेंगे, उम्मीद रखेंगे कि नहीं, खुदावंद ने कहा है कि मैं तेरी नस्ल को बरकत दूंगा, मैं तेरी नस्ल को इकट्ठा करूंगा, लेके आऊंगा और बचा लूंगा, है ना। तो हम उस वादे पे, उस खुदावन के ऊपर ईमान रखें, आस रखें, और अगर सब्र करेंगे तो लिखा है कि सब्र से पुख्तगी, पुख्तगी मतलब कह लें मजबूती, या जिस तरह ये चट्टान जो है वो मजबूत है, वो हिलती नहीं है। अगर हम इस तरह से हमारे अंदर सब्र करते करते कह लें, जो एक कि खुदावन जो है हमारी चट्टान है, वो हमारा ईमान उस पे पुख्ता होगा, पक्का होगा, है ना।
تو ہم ڈریں گے نہیں، ہم گھبرائیں گے نہیں، ہماری امید جو ہے خداوند پہ ہے، تو خداوند جو ہے وہ ہمیں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دے گا، وہ کبھی اس امید کو نہیں توڑے گا جو ہماری خداوند کے اوپر ہے۔ خداوند اس میں سے مجھے اور آپ کو نکالے گا، اور اعمال کے اس میں 5 باب اور اس کی 41 آیت میں لکھا ہے، بس وہ عدالت سے اس بات پر خوش ہو کر چلے گئے کہ ہم اس نام کی خاطر بے عزت ہونے کے لائق تو ٹھہرے۔ ہمارے اندر خداوند کی محبت یا خداوند کے جیسے کہہ لیں خداوند کے اوپر ایمان اس طرح کا ہونا چاہیے کہ اس کی خاطر اگر ہم ستائے جا رہے ہیں، یہ شیطان جو ہے کہہ لیں وہ ستا رہا ہے، لوگ نہیں، ہم لوگوں کی طرف نہ دیکھیں، ہے نا، کہ یہ ڈر جائیں گے، یہ گھبرا جائیں گے اپنے بچوں کی طرف سے یا اپنا ہسبینڈ جی وہ انیاں دعاواں کیتیاں نے حج تک نہیں بدلتا پیا، ہے نا، یہ تو اور زیادہ خراب ہو رہا ہے، ہمیں کبھی کبھی اس طرح کا فیل ہوتا ہے۔ تو یہ جو شیطان جو ہے وہ ہمیں ستا رہا ہے، وہ ہمیں جیسے کہ لیں خداوند پہ امید نہیں رکھنے دیتا، مصیبتوں میں ہمیں ہمارے اندر صبر نہیں آنے دیتا، ہمیں آم، جو ڈرانے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کی وجہ سے کہہ لیں کہ کئی دفعہ ہم بے عزت بھی ہوتے ہیں، لیکن خداوند کا بندہ کہہ رہا ہے کہ جب اس طرح ہمیں عدالتوں میں گھسیٹا جائے یا بچے ہمارے اس طرح خراب ہو جائیں یا ہسبینڈ یا کوئی بھی ہو، ہم بے عزت ہو رہے ہیں، تو تب بھی ہم کیا ہیں، خوش ہوں کہ خداوند یسوع مسیح کی خاطر ہم جو ہیں بے عزت ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ شیطان جو ہے ہمیں کمزور کرنے کے لیے اس طرح کے جو کیا لیں ہتھ کنڈے ہیں یا ہمارے اوپر لے کے آ رہے ہیں تاکہ ہم ڈر جائیں، ہم خداوند پہ امید نہ رکھیں، اور ہم پریشان ہو جائیں، ہم خداوند پہ جس طرح یہ کہہ رہا ہے کہ پختہ جو ایمان ہے، پکا جو ایمان ہے نا وہ نہ رکھیں، اس لیے مصیبتیں آتی ہیں، اس لیے ہمیں صبر سے خداوند پہ امید رکھنی چاہیے۔ پھر دوسرا کرنتھیوں 4 باب اس کی 17 اور 18 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہماری دم بھر کی ہلکی سی مصیبت ہمارے لیے اسحد بھاری اور ابدی جلال پیدا کرتی جاتی ہے، جس حال میں بھی ہم دیکھی ہوئی چیزوں پر نہیں بلکہ اندیکھی چیزوں پر نظر کرتے ہیں، کیونکہ دیکھی ہوئی چیزیں چند روزہ ہیں مگر اندیکھی چیزیں ابدی ہیں۔ اس لیے خداوند نے جو ہمارے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ یہ جو مصیبتیں ہیں یہ ہلکی سی ہیں، یہ دم بھر کی ہیں، لیکن ہماری جو تسلی اطمینان جو خداوند نے وعدہ کیا ہے کہ وہاں پہ کیا ہوگا، کوئی آنسو نہیں ہوگا، کوئی دکھ نہیں ہوگا، کوئی تکلیف نہیں ہوگی، کوئی ہمیں تنگ نہیں کرے گا، تو اس پہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ یہ خداوند کے بندے نے اس میں ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ وہ ابدی ہیں، یہ مصیبت جو ہے تھوڑی دیر کے لیے ہے، چند دنوں کی ہے یا چند کہہ لیں گھنٹوں کی ہو سکتا ہے کئی دفعہ، ہے نا، یہ دم بھر کی ہیں یہ مصیبتیں جو ہیں، لیکن جو ابدی چیزیں ہیں جو ابھی ہم نے دیکھی نہیں ہے، جیسا کہ اس میں لکھا ہے کہ ہماری امید ہے کہ خداوند کے جلال کو ہم دیکھیں گے، تو ہم اس پہ امید رکھیں کہ ہم دیکھیں گے۔ یہ یہاں پہ ہمیں وہ دکھ دے رہا ہے، مصیبتیں آ رہی ہیں، لیکن وہ ہمارے اندر یہ اصل میں خداوند کیا کر رہا ہے، صبر پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اس لیے یہ مصیبتیں آ رہی ہیں۔ خداوند ہمارے اندر وہ پختگی خداوند کے اوپر جو ہے پکا ایمان کہہ لیں لانے کے لیے یہ مصیبتیں جو ہیں وہ ایک قسم کا کہہ لیں اجازت دیتا ہے کہ آئیں، تاکہ کیا ہے ہماری امید خداوند پر ہو، ہماری ادھر ادھر انسانوں پہ امید نہ ہو، ہماری امید خداوند باپ پہ ہو کہ جو اس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ ہمیں اپنے جلال میں داخل کرے گا، ہم اس کے چہرے کو دیکھیں گے۔ یہ خداوند نے کہہ لیں موسیٰ سے نہیں کہا تھا، یہ میرے اور آپ سے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ وہ جلالی جو چہرہ ہے یا خداوند کا وہ تخت جو ہے جہاں، وہاں میرے اور آپ کے لیے خداوند نے وعدہ کیا ہے کہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی ہوگے، ہے نا۔ اور پھر خداوند نے دوسرا کرنتھیوں اس میں ہم دیکھتے ہیں 12 باب، مگر اس نے مجھ سے کہا میرا فضل تیرے لیے کافی ہے کیونکہ میری قدرت کمزوری میں پوری ہوتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ بس میں بڑی خوشی سے اپنی کمزوری پر فخر کروں
یہ پالوس رسول کو کہہ رہا ہے، تاکہ مسیح کی قدرت مجھ پر چھائی رہے، اس لیے کہ میں مسیح کی خاطر کمزوری میں، بے عزتی میں، استعاعت میں، ستائے جانے میں، تنگی میں خوش ہوں، کیونکہ جب میں کمزور ہوتا ہوں اسی وقت زور آور ہوتا ہوں۔ ہالےلویا۔ اس لیے جب ہم کمزور ہوتے ہیں، جب دکھ میں سے، درد میں سے گزر رہے ہیں، تکلیف میں سے گزر رہے ہیں، ہمیں کوئی جیسے کہہ لیں جو کوئی بچانے والا طوفان آ رہے ہیں، تکلیفیں آ رہی ہیں، ہم سوچتے ہیں او اب سب کچھ ختم ہو گیا، اب تو کچھ نہیں ہو سکتا ہے نا۔ تو خداوند کہہ رہے اصل میں میری جو قدرت ہے وہ کمزوری ہی میں ظاہر ہوتی ہے۔ جب ہم اپنے آپ کو کمزور فیل کرتے ہیں، جب ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا، چاروں طرف سے ہم گھیرے ہوتے ہیں، ہماری بے عزتی ہو رہی ہے، کسی طرح سے جاب سے ہو سکتی ہے، گھر میں ہو سکتی ہے نا، کسی بھی طریقے سے ہو رہی ہے، تو خداوند کا بندہ کہہ رہا ہے کہ تب ہم جب تنگی میں ہیں، ستائے جا رہے ہیں، تو کیا ہوں؟ خوش ہوں، کیونکہ خداوند کی اس وقت کیا ہے؟ قدرت مجھ پر چھائی ہوتی ہے۔ ہالےلویا۔ یہ آپ نے خود بھی محسوس کیا ہوگا، جب کبھی ہم بڑی ہی تنگ ہوتے ہیں یا فرض کرے بیماری میں ہوتے ہیں، بڑی ایسے جیسے درد سے بھرے ہوئے ہیں، سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے، یا بچوں کی طرف سے کئی دفعہ ہوتا ہے بڑے ستائے جا رہے ہیں، وہ بدتمیزی کر رہے ہیں، کہنا نہیں مان رہے، خدا ان کے ساتھ نہیں چل رہے، یا ہسبینڈ جو ہے وہ ہمیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے، اور ہم ہمارے لیے ایسے سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے کئی دفعہ، لیکن خداوند کہتا ہے کہ اس وقت ہی قدرت جو ہے میری، یعنی خداوند کی قدرت جو ہے، مسیح کی جو قدرت ہے، اس وقت ہمارے اوپر چھائی ہوتی ہے، ہمیں اس نے چاروں طرف سے گھیرا ہوتا ہے۔ ہالےلویا۔ اس لیے کبھی بھی جب اس مصیبت میں سے، تنگی میں سے، تکلیف میں سے گزر رہے ہوتے ہیں، تو خداوند کا کلام ہمیں بتا رہا ہے، پالوس رسول ہمیں بتا رہا ہے کہ اصل میں اس وقت ہی ہم زور آور ہوتے ہیں، کیونکہ خداوند نے ہمیں گھیرا ہوتا ہے۔ اس وقت ہم انسانوں سے کسی سے امید نہیں رکھ رہے ہوتے، اس وقت ہماری آنکھیں جو ہیں خداوند کی طرف لگی ہوتی ہیں کہ ایڈی وڈی مصیبت تو خدا ہی کھڑ سکتا ہے نا، ہم پھر کسی انسان کی طرف نہیں دیکھتے، تو اس لیے وہاں اس وقت خداوند کی جو قدرت ہے وہ جو ہے ہمیں گھیر لیتی ہے، خداوند ایسے میں کہوں گی کہ بڑے آرام سے اس میں سے ہمیں نکال لیتا ہے۔ اس لیے جب ہم مصیبتوں میں سے گزریں یا کوئی بیماری ہے، جس طرح پالوس رسول کو خداوند نے کہا کہ میرا فضل ہی تیرے لیے کافی ہے، تو ہو سکتا ہے اس کو کتنی درد ہوتی ہو، کتنی تکلیف میں سے گزرا ہو، لیکن خداوند نے کہا کہ تو کیا بولتے ہیں کہ اس مصیبت میں، اس تنگی میں، اس تکلیف میں میرا فضل جو ہے وہ تیرے لیے کافی ہے، کہ میں تجھے اس بیماری سے شفا جو ہے وہ نہیں دوں گا، لیکن میں تیرے ساتھ رہوں گا، میں ہر وقت تجھے گھیرے رکھوں گا، میری قدرت جو ہے تیرے اوپر چھائی رہے گی۔ ہالےلویا۔ تو اس لیے جب کبھی ایسی کوئی مشکل آ گئی ہے جس میں سے ہم کوشش کر رہے ہیں، ہم ادھر ادھر چلاکیاں لگا کے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہے نا، تو ہم نکلنے کی کوشش ٹھیک ہے کرنی چاہیے، لیکن دعا میں زور مارے، اپنے جو طریقے ہوتے ہیں وہ لگانے کی ہم کوشش نہ کریں، خداوند پہ امید رکھیں، خداوند ہمارا خدا ہمیں کیا ہے، کبھی شرمندہ نہیں ہونے دے گا۔ وہ جو اس میں ہم پڑھ رہے ہیں جو 5ویں آیت ہے، کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا اس کے وسیلے سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی، کیونکہ جب ہم کمزور ہی تھے تو عین وقت پر مسیح نے ہماری خاطر جان دی ہے، تاکہ کیا ہوں، ہم زور آور ہوں۔ ہم کیا ہیں؟ زور آور ہیں، ہم وہ زبردست سورما ہیں، کیونکہ جب ہم کمزور ہوتے ہیں، خداوند کے قدموں میں گرتے ہیں، ہم جیسے کہہ لیں اپنے آپ کو خداوند کے حوالے کرتے ہیں، تو خداوند ہماری طرف سے ہو کے جنگیں جو ہیں وہ لڑتا ہے۔ خداوند جس طرح پالوس رسول اور پالوس اور ارسلاس تھے، تو انہوں نے تو اس میں کہہ لیں خوشی ہوئے تھے، خوشی یہ نہیں ہوتے کہ ہم جیل میں باندھ ہیں تو نہیں، وہ خداوند کی خاطر ستائے جا رہے تھے، تو وہ خداوند کی حمد و ثنا کر رہے تھے کہ خداوند اس وقت بھی ہمارے ساتھ ہے، اور انہوں نے گیت گانا شروع کر دیے۔ تو کیا ہوا تھا آپ سب کو پتا ہے نا، کہ
वो बेड़ियां जो थी वो खुल गई, दरवाजे खुल गए, ताले खुल गए और वो जेल से बाहर निकल आए। ना सिर्फ वो बाहर नहीं निकले बल्कि उनके वसीला से जो वहां के वो जो सिपाही थे उन्होंने भी खुदावंद को कबूल किया। तो इसलिए मुसीबत जब आती है तो हम अपने हाथ पांव नहीं मारना शुरू कर देते, खुदावंद फिर हमारी तरफ से होके जंग करता है। जिस तरह यरू की दीवारें गिरी थी, उन्होंने क्या बोला, चक्कर लगाए थे और नारे लगाए थे और नरसिंगे फूंके थे, है ना। तो काम तो खुदावंद ने किया था। जैसे पालूस और रजाल ने किया, तो उन्होंने तो उठ के कुछ नहीं ना किया, उन्होंने तो गीत ही गाए थे, शुक्र किया था या खुश हुए थे, है ना। तो इसी तरह अगर मेरा और आपका भी रवैया है कि हम उस कमजोरी में, हमारे हाथ पांव बंधे हुए हैं, कुछ नहीं कर सकते, लेकिन हम गीत तो गा सकते हैं, हम खुदावंद की प्रस्तुति तो कर सकते हैं। तो इसलिए उसमें अ, अगर सब्र से खुदावंद पे आस रखेंगे, उम्मीद रखेंगे, तो खुदावंद जो है हमारा खुदा, उस मुसीबत, बड़ी चाहे वो मुसीबत, जेल में बंद है बच्चे, किसी उसमें पड़ गए हैं, बुरे उसमें कंपनी में चले गए हैं और अ, किसी नशे में पड़ गए हैं या हरामकारी में पड़ गए हैं, या हमारा हस्बैंड इस तरह का उसका रवैया है या बीवी इस तरह कर रही है, तो हम घबराए ना, हम डरे ना, खुदावंद पे उम्मीद रखें। उस वक्त अगर हम इधर पीरों फकीरों के पास कई दफा हम भागना शुरू हो जाते हैं या और मदद मांगना शुरू हो जाते हैं, कभी इसको कहते हैं तू इन्हें समझा, तू कर, इंज कर, नहीं कोई किस, मैं कहूंगी कि समझा नहीं, हाँ दुआ जो है वो हम अपने बहन भाइयों से कहें, लेकिन जो करना है वो हमारे खुदा ने करना है। हम घबराए ना, खुदा उन पे आस रखें, उम्मीद रखें, जिस तरह के यहाँ पे पालूस रसूल मुझे और आपको बताने की या समझाने के लिए कह रहा है कि हम सब्र से खुदावंद पर आस रखें, क्योंकि मुसीबत जो है वो इसलिए आई है कि हमारे अंदर सब्र पैदा हो, हमारे किरदार को खुदावंद बदलना चाहता है, इसलिए ये मुसीबत आई है। क्योंकि हमारे सब के अंदर क्या होता है, बड़ी जल्दबाजी होती है, जल्दी जल्दी हो जाए काम, इसीलिए पीरों फकीरों के पास जाते हैं कि ओ जी उन्हें तो घंटे डेढ़ जी सारा कुछ कर देना है, खुदावंद से दुआ करेंगे तो पता नहीं कितनी देर लग जाएगी, है ना। तो इसलिए हम क्या करते हैं, उधर भागना शुरू कर जाते हैं, या वो नबी जो है, वो पास्टर जो है वो तो प्रोफेसी करता है, उसी वक्त बता देता है ना, उनके पीछे भागते हैं, उनके पीछे ना भागें, खुदावंद पे ईमान रखें और सब्र से इंतजार करें कि खुदावंद इस मुसीबत में से हमें निकाल लेगा। दुआ करें, खुद करें, ठीक है, जो आपके ऐसे बहन भाई हैं जो दुआ में मजबूत है उनसे दुआ करें, लेकिन सबसे जो हम रौला पा देने हैं ना, वो नहीं डालना चाहिए। सब्र से खुदावंद पे आस रखें कि खुदावंद ये मुसीबत जो है वो लेके ही, या आने की इजाजत ही खुदावंद ने इसलिए दी है कि मेरे अंदर सब्र नहीं था। ये मुसीबत इसलिए आई कि सब्र नहीं था मेरे अंदर, तहम्मुल नहीं था, बर्दाश्त नहीं थी। इस वजह से खुदावंद ने ये मुसीबत के जो टाइम है, जो पीरियड है, उसमें से गुजरे हैं। और खुदावंद चाहता है कि हमारे अंदर पुख्तगी आए, ईमान की पुख्तगी आए, किरदार की पुख्तगी आए, और हमारी उम्मीद जो है खुदावंद बाप पे हो, खुदावंद यीशु मसीह पे हो, कि वो मुझे इन हालात में से निकाल सकता है, और कोई ऐसा तरीका नहीं है। तो खुदावंद आप सबको भी और मुझे भी बरकत दे, और हमारे अंदर एक खुदावंद जो देखना चाहता है, ताकि उसका जलाल जाहिर हो और हम उस जलाल में दाखिल हों या उसके चेहरे को देखें, तो हम इन मुसीबतों में खुशी से, शादमानी से खुदावंद पे उम्मीद रखें। गॉड ब्लेस यू। बैक टू श्रेया। Hallelujah. Praise the Lord.